अस्सलामुअलैकुम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद है आप सब भी बिल्कुल ठीक होंगे। और सबसे पहले तो मुझे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए और लाइक और शेयर कमेंट सब के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब आते हैं अपनी मेन टॉपिक की तरफ। एक्चुअल में ये मेरा आज का व्लॉग नहीं है, आज की वीडियो है जो मैं एक मेन कंसर्न पे बनाना चाह रही थी काफ़ी टाइम से, और जिसका मेन रीज़न ये थी कि जिस वजह से हम अल्लाह ताला से दूर हैं, अपने दीन से दूर हैं, उन चीज़ों की जो रियलिटी है वो सामने लाई जाए। क्योंकि हमें जो दीन बताया गया है और हमें जो अल्लाह ताला के बारे में बताया गया है वो बिल्कुल नेगेटिव है। और नेगेटिव इस तरह से है कि सिर्फ हमें ये बताया गया कि अल्लाह ताला जो है वो सवाब देता है और सज़ा देता है, इस चीज़ में गुनाह है, ये हराम है, ये हलाल है, और ये इस तरह। एक्चुअल में हमारा दीन ये नहीं है। एक्चुअल में हमारा दीन कुछ और था और कुछ और है। वो ब्यूटी ऑफ जो हमारा दीन है ना, वो हम तक नहीं पहुंचाई गई। तो मेरा मेन कंसर्न जो है वो ये है कि मैं हमारे दीन की ब्यूटी और अपने रब की इंसान के साथ उम्मीद, मोहब्बत और जो चीज़ें एक रिलेशन में होती हैं वो सब जो है खोल के क्लैरिटी के साथ आप सबके सामने रखूं, ताकि आप भी मेरे अल्लाह ताला के करीब हों। और शायद इस सफ़र में जो करीब होने की कोशिश कर रहे हैं, जो अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं और दीन समझने की, अल्लाह को समझने की कोशिश कर रहे हैं, मैं सिर्फ उनका साथ देना चाह रही हूँ। ओके जी, अब जो मेरा मेन टॉपिक है ऑफ द वीडियो वो है हु इज़ अल्लाह। मैं गारंटी से ये चीज़ कह सकती हूँ कि इस चीज़ का जवाब आपको गूगल पे, यूट्यूब पे, हर जगह पे मिलेगा, स्कॉलर से भी मिलेगा, लेकिन मिलेगा टिपिकल सा। ठीक है, तो इस वजह से आज मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से रिलेटेड और अपने पर्सनल जो आउट किया इस क्वेश्चन के आंसर के ऊपर, और मैंने एक सोशल एक्सपेरिमेंट्स किए। कोई एज, कोई क्वालिफिकेशन, डेजिग्नेशन, किसी चीज़ की स्पेसिफिकेशन मैंने नहीं रखी। हर इंसान को इन्वॉल्व किया ये सोशल एक्सपेरिमेंट करने में, बच्चा, बूढ़ा, पढ़ा लिखा, अनपढ़, और फिर हाईली डेजिग्नेटेड और हाईली प्रोफेशनली लोग, हाईली एजुकेटेड लोग। लेकिन अफसोस के ये जो जवाब है वो नहीं वो मिल सका जिससे मेरे दिल को और मेरे जहन को तसल्ली होती, मेरे दिल को सुकून मिलता, और मेरी जो अक्ल है वो उसके ऊपर कहती थम्स अप कि वाकई यार ये जवाब है, क्योंकि जवाब ढूंढना है। और जब वो जवाब नहीं मिल रहा होता ना, तब तक आपके दिल और दिमाग में वो बेचैनी और आप रेस्टलेसनेस फील करते हैं। और फिर मैंने कुरान को बिल्कुल लास्ट पे रखा हुआ था कि जब मैं अपना जो है पर्सनल एक्सपीरियंस और सोशल एक्सपीरियंस से सारा मिक्सअप करके और सारा कलेक्ट और गैदर करके जब मैं एक क्रक्स पे पहुंचूंगी, एक एंड पॉइंट एंड रिजल्ट पे पहुंचूंगी, तब मैं उसको जो है ना वेरीफाई करूंगी कुरान की जो थिंकिंग है और जो अल्लाह ताला ने मुझे अगर इस काम के लिए चूज़ किया है। क्योंकि अभी भी जो मैं वीडियो बना रही हूँ, दिस इज़ नॉट योर विल एंड दिस इज़ नॉट माई विल, दिस इज़ ऑल विल ऑफ माई अल्लाह। ऑब्जर्व करने के बाद दैट अल्लाह सेड इन कुरान के गौर फिक्र करो। उसके बाद जो मुझे जवाब मिला वो ये था कि इंसान जिस हालत में होता है और जिस कंडीशन में होता है, उस टाइम पे उसको जिस इंसान की या जिस चीज़ की या जो भी कंडीशन की उसको उस टाइम पे ज़रूरत होती है ना, वो अल्लाह है। ये है अल्लाह ताला का सिंपल सा इंट्रोडक्शन। मीन्स टू से डैट कि अगर इस टाइम पे मैं हूँ और मुझे इल्म की सख्त ज़रूरत है, और मुझे सिर्फ इल्म ही नहीं, मुझे हिकमत वाला इल्म भी चाहिए, तो फिर मेरे लिए एक उस्ताद कौन है? अर रशीद, अल्लाह ताला। अब आप कहेंगे कि एक बैरूनी उस्ताद की भी ज़रूरत होती है, ये ज़रूर होती है, लेकिन आपका उस टाइम पे जो उस्ताद होता है ना, जो आपकी उंगली पकड़ के आपको चला रहा होता है, जिसका आपके दिल, आपके कल्ब, आपकी रूह, आपके दिमाग, आपके जिस्म के ऊपर जिसका काबू और कंट्रोल होता है, वो अल्लाह ही होता है। आप ऐसे ही किसी एक्सटर्नल उस्ताद के साथ नहीं जुड़ जाते, ये अल्लाह ने ही आपके लिए चूज़ किया। सपोज करें कि मेरे पास पैसे नहीं हैं और मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो मेरे लिए यहाँ पर मेरा रब अर राज़िक होगा। वो कैसे? कि मुझे कहीं ना कहीं से कॉल आ जाएगी या कोई ना कोई बंदा मुझे ऐसे मेरे पास आ जाएगा, इंसान कि हमने आपके ये पैसे देने थे, तो मैंने सोचा मैं आज ही दूँ। आप लोगों के साथ ये ज़रूर होता होगा, वो अलग बात है कि हम नोटिस नहीं करते हैं। अब कभी कभी इस तरह होता है कि घर में अम्मा का दिल नहीं कर रहा होता खाना शाना बनाने को, फ्रिज में जो चीज़ें पड़ी होती हैं वो खाने को दिल नहीं कर रहा होता, कैसी तरफ से आपको खाना आ जाएगा, खाला बुला लेंगी या खाला दे जाएंगी या दोस्त क्या देगा, चला यार KFC खा के आए। तो यहाँ पर मेरे अल्लाह ने कौन सा रोल प्ले कर दिया, यहाँ पे आप किस तरह से उस ज़ात को पाएंगे, अर राज़िक, वो आपका राज़िक बन गया है। अब हार्ट ब्रेक हो गया, दिल टूट गया, लोगों ने धोखे दे दिए ये, तो अब जाहिर सी बात है बाकी सारे काम शाम को भी देखना है, सारा कुछ भी करना है, वो हार्ट ब्रेक लेके तो नहीं बैठा रहना। तो उस टूटी हुई चीज़ को जोड़ने वाला कौन है? अल जब्बार। अब यहाँ पे अल्लाह जो है वो ज़ात जो है जिसे मेरे बड़ों ने एक बहुत ही डरावनी चीज़ बना के पेश किया हुआ था, वो तो मेरा दोस्त निकला।
وہ تو میرا ولی نکلا، وہ تو الجبار نکلا، مجھے جوڑنے والا. تو اب مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ اب میں کیا کروں، کچھ پتہ نہیں چل رہا، کوئی جاب نہیں ہے میرے پاس اور مجھے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، بھائی کہاں جاؤں، ہر طرف راستے بند ہیں. تو پھر یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا بن کے آتے ہیں، یہاں پر آپ کے لیے اللہ کون ہے، کے لیے اللطیف ہے، جو خفیہ تدبیر کے ساتھ کہ میں نے کس طرح سے اس بندے کو اس کے مقصد تک پہنچانا ہے، دیٹ از یہاں پہ اللہ جو ہے وہ اللطیف ہے. اب انٹروڈکشن آگے جیسے جیسے سمپل سی چیز ہے، اتنا زیادہ دین اسلام کو کتابیں پڑھ کے مشکل کیا ہوا ہے اور اتنا ڈراؤنی چیز بنا دی ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ اپنے اسلام پہ چلیں گے تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا. یار اتنا خوبصورت دین ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ آپ کو جب محبت کی ضرورت تھی، آپ کے پیرنٹس، آپ کے بہن بھائی، آپ کی کلاس فیلوز، سب لوگ وہ آپ کو اتنی محبت نہیں دے رہے ہوتے، کیونکہ محبت انسان کے دل میں نا آلریڈی پل رہی ہوتی ہے، پر اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی میرے اندر کیا وہ ہو رہا ہے. تو وہ پھر کیا کرتا ہے کہ وہ ایک میچیور محبت کر کے کسی نامحرم کو دے دیتا ہے، کیونکہ ایکچوئل میں وہ محبت کا جو اللہ تعالیٰ نے ایک ہمارے اندر وہ کریکٹر ڈالا تھا، ایک ہمارے اندر وہ جین ڈالی تھی، وہ اپنے لیے ڈالی تھی، لیکن ہم نے وہ محبت میچور کر کے لوگوں کو دے دی. اور آپ یقین کریں کہ ایک پورے دن میں 24 گھنٹے میں آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورت کے مطابق اللہ تعالیٰ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یار یہ ہے میرا اللہ. ٹھیک ہے. اچھا، اپنے ان سارے جوابات کو کمپائل جب میں نے کیا، جب میں نے یہ دیکھا کہ یار واقعی یہ بات سچی ہے، یہ میرے ساتھ بھی لائف میں ہوا ہے، پہلے ہو چکا ہے، میرے 1.5 سال میں کمپائل میں نے کیے، تو پھر میں نے اپروچ کیا قرآن کی طرف. اور جب اس دفعہ میں نے قرآن کی طرف اپروچ کیا تو آپ یقین کریں کہ بالکل یہ ویریفائی ہو رہے تھے میری سائیکی اور میری عقل کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. ہر جواب جو ہے وہ قرآن اس کو ویریفائی کر رہا تھا. جنگوں میں کم لوگ تھے، کم مسلمان تھے، تو کس طرح کو جنگ جتوا دی. یہاں پہ میرا پروف ہوا، کیونکہ میں بھی اپنے لائف میں اس ٹائم پہ بہت ساری جو چیزیں ہیں ان کو فیس کرتا ہے انسان، ہر انسان ہی کرتا ہے، آپ ڈینائی نہیں کر سکتے اس چیز سے. تو جب آپ اسٹرگل کر رہے ہو اور ایک جنگ لڑ رہے ہو، تو وہاں پر جب اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بھیڑیوں میں سے نکال کے اللہ تعالیٰ جب آپ کو ایک اسپیسیفک اسٹرانگ شیر بناتا ہے نا، آپ کو خود ہی نظر آ جاتا ہے، آپ میں خود ہی ول پاور ہو جاتی ہے، آ جاتی ہے کہ یار واقعی یہ میرے اللہ نے مجھے یہاں سے نکالا ہے اور واقعی میرا رب یہ ہے. آپ کا یقین جو ہے اسٹرانگ ہو جاتا ہے. اور میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر یہ لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں تو ہم آپ کے لیے کافی ہیں اور ان کے لیے بھی ہم کافی ہو جائیں گے. یہاں پہ پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے الولی کا رول پلے کیا ہے. پھر سورہ دوحہ میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان تھے، رو رہے تھے اپنی والدہ کی قبر پہ جا کے، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے ہمارے نبی، نہ ہم نے آپ کو چھوڑا ہے اور نہ ہی ہم آپ سے ناراض ہیں. یہاں پہ اللہ تعالیٰ جو تسلی دے رہے تھے، یہ ایک محبوب سے بھی اوپر کا لیول تھا. یہ تھا الودود کا جو ہونا ہے کہ کون ہے اللہ. تو یہاں پہ اللہ الودود ہے. کہا کہ اے نبی، ہم نے جب آپ کو تنگ دست پایا، ہم نے آپ کو غنی نہیں کیا. دیکھیں کہنا، بات کہنے کا انداز دیکھیں. جب آپ قرآن پڑھیں گے نا، آپ کو اللہ تعالیٰ کے نا ایموشن، ایکسپریشن خود ہی سمجھ آنے لگ جائیں گے. اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ آپ ضرور ریلیشن میں آئیں تاکہ آپ کو پتہ تو چلے نا کہ آپ کو بنانے والا کون ہے. ہم ویک میں فرائیڈے ٹاکس میں ایک بہت خوبصورت جو ہے وہ ٹاپک کے ساتھ آئیں گے، اور مزید میں کوشش کروں گی کہ میرے اللہ تعالیٰ نے جو مجھے علم دیا ہے وہ آپ تک پہنچاؤں. چلے جی، یہیں پہ آپ اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. باقی مزید میں آپ کے اوپر چھوڑتی ہوں. آپ میرے ولاگز دیکھیں اور مجھے بتائیں کہ آپ کو اس میں ہیلپ فل ہو رہا ہے، کہ آپ اللہ تعالیٰ کو کس طرح سے اپنی روٹین میں اللہ تعالیٰ کو یاد رکھ سکتے ہیں. خوش رہا کریں یار، یقین کرو 2 دن کی زندگی ہے. میں آگے اپنے ولاگز میں ڈالوں گی کہ اسلام کا کیا رول ہے ہماری لائف میں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ سپورٹ کرتے رہیے گا، سبسکرائب کریے گا، شیئر اینڈ فارورڈ، لائک کمنٹ سب کرتے رہیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.